जी जी, पहली बात यह है कि दीनी लोग जो हैं वो अगर कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं और उनकी ख्वाहिश है तो बहुत सारे आजकल लेटेस्ट ट्रेंड्स हैं जिसमें थोड़ा वक्त लगता है और आप काफी सारे काम कर सकते हैं। उसके लिए पहला एक काम ये करना चाहिए कि कोई स्किल अपने अंदर पैदा करें, कोई ऐसी स्किल जो स्किल लोगों की जरूरत हो। जैसे मिसाल के तौर पर अगर लिखने की महारत आपके पास है उर्दू में या अंग्रेजी में या अरबी में, तो बहुत सारे दुनिया के अंदर फ्री लांसर्स हैं जो जबान के ऊपर कमांड रखते हैं, लिखते हैं और वो लिखते हैं और काम दे देते हैं और दूसरी तरफ से उनको पेमेंट मिल जाती है। वो आर्टिकल्स लिखते हैं, अखबारों के लिए लिखते हैं, मैगजीन्स के लिए लिखते हैं, किताबों के लिए लिखते हैं। फिर दूसरी जो स्किल है वो है ट्रांसलेशन की स्किल। अगर तर्जुमे की महारत है तो बहुत सारे लोगों को दुनिया में ये ऐसे शख्स की तलाश है जो अरबी से उर्दू तर्जुमा कर सके या उर्दू से अरबी तर्जुमा कर सके या और जबानों में तर्जुमा कर सके। तो ट्रांसलेटर के तौर पे भी अपने आप को एक स्किल डेवलप कर ली जाए तो ये भी एक मॉडर्न वर्ल्ड का बिजनेस है जिसको किया जा सकता है। बाकी रवायती कारोबार में तो बहुत सारे बिजनेस हैं जो आपका वक्त जितनी इजाजत दे उस वक्त को सामने रखते हुए आप जो रवायती कारोबार हैं, कन्वेंशनल बिजनेसेस हैं, उनको भी कर सकते हैं। लेकिन जो आज की जदीद दुनिया है, इस जदीद दुनिया में कोई एक महारत अपने अंदर पैदा करें, वो बेशक लिखने की महारत हो, बोलने की महारत हो, तर्जुमा करने की महारत हो। आप YouTube के ऊपर कोई चैनल बना लें, वहां कोई एक उन्वान सेलेक्ट कर लें, उस उन्वान पर रोजाना की बुनियाद पे वीडियोस बनाना शुरू कर दें। तो ये वाला भी एक अच्छा एस्पेक्ट है जहां एक आधे साल में, 1.5 साल में आप अच्छा एक बिजनेस डेवलप कर सकते हैं एज अ यूट्यूबर भी। तो ये 2-3 ऑप्शन इतने थोड़े से वक्त में, थोड़े टाइम में, चूंकि अजान का भी वक्त इधर हुआ चाहता है असर का, तो इसलिए मैंने मुख्तसरन ये गाइड किया है। जी, ये बड़ा अच्छा सवाल किया और आज के जदीद दौर के अंदर ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो नई जनरेशन, नई नस्ल को उनकी तरबियत के दौरान माँ बाप को इस चीज का ख्याल रखना है। पहली चीज तो ये कि बच्चे कहाँ से सीखते हैं? माँ बाप से। बच्चे माँ बाप से सीखते हैं। तो माँ बाप जब घर में आते हैं तो अम्मी भी मोबाइल पे लगी होती हैं, अब्बू भी मोबाइल पे लगे होते हैं, बच्चों से बातें कर रहे होते हैं, मोबाइल पे लगे हुए, खाना खा रहे हैं, मोबाइल पे लगे हुए यानी खाना भी नहीं खाते, मोबाइल साथ रखा होता है। तो इसका मतलब है बच्चों ने कहां से सीखना है? वालिदैन से। तो जब वालिदैन की ये तरबियत होगी, यानी पहले बच्चों की तरबियत नहीं करनी पड़ेगी, पहले वालिदैन की तरबियत करनी पड़ेगी ताकि वो अपने अंदर बेहतर लाएं। जब वो बेहतरी लाएंगे तो फिर बच्चों के अंदर बेहतरी आएगी। एक तो ये बच्चे अगर मोबाइल, पहली बात तो जो 3 साल या छोटे बच्चे हैं 3-4 साल के, उनको तो मोबाइल बहुत ही थोड़ी देर देना चाहिए। जो माहिरीन रिकमेंड करते हैं कि 1 घंटे 30 मिनट से 60 मिनट से ज्यादा स्क्रीन टाइम नहीं होना चाहिए बच्चों का, छोटे बच्चों का। इससे उनके दिमाग पे, उनकी आंखों पे, उनके ज़हन पे बहुत असर पड़ता है। तो लेकिन पहले वालिदैन को ठीक करना पड़ेगा अपने आप को। फिर दूसरा, बच्चों को, ये जिब्राइल ने बड़ी अच्छी बात की कि बच्चों को कलम और पेन नहीं चलाना आता, मोबाइल चलाना आ गया यानी हालांकि उनको, छोटे बच्चों को वो चलाना आना चाहिए था। अब मेरे बच्चे, ये पीछे किताबें पड़ी हुई है ना, अभी मेरे पास तो हजारों किताबें हैं, तो मेरे बच्चे खिलौनों से कम खेलते हैं, किताबों से ज्यादा खेलते हैं। वो किताबें लेके और शौक है, मेरी किताबें ले जाते हैं कई, उसको फिर रीडिंग करते रहते हैं, उनको पढ़ते रहते हैं किताबों को। तो बच्चों का मोबाइल का कोई मुतबादिल होना चाहिए। मोबाइल का मुतबादिल क्या है? नंबर 1, कोई उनको आर्ट कोई ला दें, आर्ट बुक्स, जहां वो कलर पेंसिल्स कोई ला दें, उनको कलरिंग पेंसिल्स ला दें, कोई आर्ट ला दें, वहां कोई रंग भरते रहे चीजों के अंदर। दूसरा, बच्चों के साथ खेलना चाहिए माँ बाप को, यानी मोबाइल के बजाय कोई खेल कूद करनी चाहिए जिसमें आधा घंटा 1 घंटा बच्चों को एंगेज रखें। क्या ख्याल? तो दूसरी ये मुस्बत एक्टिविटी है। तीसरा, ये बच्चों के अंदर मुताले की आदत डालनी चाहिए, किताबों से मोहब्बत पैदा होनी चाहिए। अभी बच्चों को पढ़ना नहीं आता, लेकिन वो बच्चे वैसे ही किताब खोल के ऐसे ही रीडिंग करते रहते हैं, वो वैसे ही रीड करते रहेंगे। तो माँ बाप को चाहिए कि उनको वैसे ही आदत डालें ताकि किताब से शौक पैदा होना शुरू हो जाए उनका। तो ये 3 काम इब्तदाई तौर पे करने चाहिए और अपने बच्चों को
ویسے بھی موبائل کوئی اچھی چیز نہیں ہے، خاص طور پہ انٹرنیٹ اگر کنیکٹڈ ہو اور بچوں کو موبائل دے دیں تو آپ کو پتا ہے انٹرنیٹ بڑی خطرناک چیز ہے، موبائل پہ کسی بھی وقت کوئی بھی چیز کھل جائے گی. تو آپ اگر بچوں کو دے رہے ہیں تو بڑی خطرناک ہتھیار آپ نے بچوں کے ہاتھ میں دے دیا، چھوٹے بچوں کے جن کو پتہ ہی نہیں اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. عبد الرحمان صاحب نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. عبد الرحمان ویری گڈ. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک کاغذ لیں، کاغذ لے کر اس کے اوپر لکھیں جتنے بھی منفی خیالات آپ کو آتے ہیں، جو بھی منفی خیالات آتے ہیں ان کو رقم کریں، لکھیں، اور پہلے تو اپنے ذہن میں پیدا ہونے والے منفی خیالات کی ایک تحریری شکل بنائیں. تو وہ 5-10 ہوں گے خیالات. مثلا ایک یہ ہوگا میں ترقی نہیں کر سکتا، میں آگے نہیں بڑھ سکتا، میری تعلیم کم ہے، لوگ مجھ سے آگے نکل جائیں گے، میں پیچھے رہ جاؤں گا، میرے اندر سکل نہیں ہے، مہارت نہیں ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ فلاں بندہ مجھ سے آگے نکل گیا یا کوئی اور مجھ سے آگے نکل گیا یا میں پیچھے رہ گیا. تو جو بھی منفی خیال آئے اس کو ایک کاغذ پہ لکھ لیں تو آپ کو پتا چل جائے گا یہ 5 یا 4 منفی خیال ہیں. اب آپ کیا کریں، فرض کریں اگر آپ کے اندر یہ خیال آ رہا ہے کہ میں قرآن حفظ نہیں کر سکتا اس عمر میں، تو میں آگے تعلیم اپنی نہیں بڑھا پا رہا، یا میرے اندر اعتماد نہیں ہے. اب اس کا الٹ کیا ہے، میرے اندر اعتماد نہیں ہے، اس کا الٹ ہے میرے اندر بھرپور اعتماد ہے. میں پیسہ نہیں کما سکتا، اس منفی خیال کا الٹ کیا ہے، میں بہت زیادہ پیسہ کما سکتا ہوں. تو جو اس کا الٹ خیال ہے اب اس خیال کو لکھنا شروع کر دیں رجسٹر کے اوپر، تیز تیز لکھیں. مثلا 20 دفعہ وہ خیال لکھ دیں، یعنی 20 دفعہ. اگر آپ کہتے ہیں میں انگریزی نہیں بول سکتا تو اس کا صحیح خیال کیا ہے، میں بہترین انگریزی بول سکتا ہوں، میں بہترین انگریزی بول سکتا ہوں. یہ لکھی جائیں. اس کو کم سے کم 500 دفعہ اس خیال کو لکھیں، میں بہترین انگریزی بول سکتا ہوں، میں بہترین انگریزی بول سکتا ہوں، میں بہترین انگریزی بول سکتا ہوں. تو میں چونکہ ماہر نفسیات ہوں تو میں لوگوں کو گائیڈ کرتا ہوں کہ یہ مشق کرنے سے کیا ہوگا کہ جو آپ کا مثبت خیال ہے وہ آپ پر حاوی ہونا شروع ہو جائے گا، منفی خیال کم ہونا شروع ہو جائے گا اور مثبت خیال بڑا تصویر بننا شروع ہو جائے گی. نمبر 1. نمبر 2، چاروں کل پڑھا کریں، چاروں کل روزانہ پڑھا کریں. جو 4 کل ہیں وہ پڑھ کے اپنے اوپر پھونکا کریں، اس کی بڑی برکات ہیں. نمبر 3، مثبت خیال کے لیے مثبت لوگوں کے ساتھ بیٹھا کریں. اگر آپ روزانہ 2-4 ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں جو پازیٹیو سوچتے ہیں، جو اچھی باتیں کرتے ہیں، ترقی کی بات کرتے ہیں، دین کی بات کرتے ہیں، دنیا میں آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں، تو لامحالہ آپ کے اندر بھی وہی سوچ پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. لیکن اگر آپ منفی لوگوں میں بیٹھنا شروع کر دے کوئی شخص تو اس کے مثبت خیال جو ہیں وہ سارے ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، منفی خیال آنا شروع ہو جائیں گے. تو تیسرا کام کیا کریں، اپنے ارد گرد لوگوں کی کمپنی چینج کریں. چوتھا کام کیا کریں، روزانہ کم سے کم 5-10-15 منٹ مثبت چیزوں کو سنا کریں. یوٹیوب کے اوپر 15 منٹ مثبت چیزیں سنیں، موٹیویٹڈ چیزیں سنیں، اچھے علماء کو سنیں، اچھے سپیکرز کو سنیں، اچھے ٹرینرز کو سنیں. تو یہ 4 کام کریں تو آپ کے مثبت خیال آپ کے اندر آنا شروع ہو جائیں گے.